अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज मेरे वीलॉग में एक बड़ी अहम मसले पे मैं बात करूँगा और ख़ास तौर पर जो कल बसंत मनाई जा रही है उसके हवाले से मैं एक खुसूसी रिपोर्ट आपके साथ शेयर करूँगा और वो आखिर में मैं शेयर करूँगा और मेरे साथ जुड़े रहिएगा। आज कमिश्नर रावलपिंडी का जो बयान है वो सामने आ गया, जो उन्होंने इलेक्शन कमीशन की जो कमेटी थी उसके पेश किया। मैंने कल ये ख़बर ब्रेक कर दी थी, मेरे कबूतर ने बाजी ले गया और फिर आज मुझे उसे पार्टी करानी पड़ेगी कि मैंने आपको कहा था कि कल रिपोर्ट पेश हो गई है और उस रिपोर्ट में कमिश्नर को बिल्कुल कह दिया गया कि वो इस पे शर्मिंदा हैं, या क्या आज उन्होंने साफ कह दिया है कि मैं अपने बयान पर शर्मिंदा हूँ। उन्होंने इल्ज़ाम लगा दिया है कि एक पार्टी समाज पीटीआई के एक रहनुमा जो मुल्क छोड़ के जा चुके हैं, उनके कहने पर ये मैंने दबाव में आकर या उनके कहने पर या उनकी एमा पर मैंने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मैंने ये बयान दिया और मैं इस पर खूब शर्मिंदा हूँ। और उसके बाद वो विड्रॉ कर गए अपने बयान से, तो ये फिर अब ड्रॉप सीन हो गया इसका। मैंने पहले कह दिया था कि कमिश्नर ये दबाव कबूल नहीं कर सकेंगे और जो भी सच होगा उसको सामने आना चाहिए, और ये सच जो है वो सामने आ चुका है। और इसके बाद अब दीगर जो ब्यूरोक्रेट हैं वो इस हवाले से खासे मुतात रहेंगे, यकीनन मुतात रहेंगे। मुख्तसर सी बात करता हूँ सुप्रीम कोर्ट की कि सारा दिन मैं मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे, प्रिंट मीडिया पे, कौमी सतह के मीडिया पे जो एक चीज़ चलती रही कि कादियानियों के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का कोई एक आया था पॉइंट ऑफ व्यू, तो उसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने तशरीह कर दी है और ख़त्म नबूवत का मामला जो है वो आइन के मुताबिक ही डील हो रहा है, होगा, और ऐसी कोई बात नहीं, उन्होंने क्लियर कर दी है। तो इस पर अब मज़ीद बहस करना अच्छी बात नहीं है। मेरे कबूतर ने बताया कि कल जो पंजाब असम्बली का इजलास सुबह 10 बजे तक लग दिया गया है, इसमें जो हल्फ उठाएंगे अरकान, फिर दोपहर में दूसरे सेशन में स्पीकर का इंतखाब होगा, फिर डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होगा, और उम्मीद है कि रात को ही वज़ीर आला पंजाब की जो नामज़दगी हुई है वो हल्फ उठा लेंगी, या उनका मरीम नवाज़ साहिबा का भी नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा और ऐवान से वो एतमाद का वोट भी ले लेंगी, जहाँ मैक्सिमम एक दिन आगे जा सकता है। और 24 तारीख को सिंध असम्बली का इजलास बुला लिया गया है, के पी के असम्बली का इजलास भी 26 को है और बलूचिस्तान का भी 26 को ही है, और मैक्सिमम एक दिन आगे जा सकता है 27 को। तो कौमी असम्बली का जो इजलास है वो 29 से पहले बुलाया जा रहा है, और वो भी जो शुनीद है, मेरे कबूतर का दावा है, वो 28 27 28 27 28 को होगा, 29 से अलबत्ता वो पहले होगा। तो ये मैं आपके साथ खबरें शेयर कर रहा हूँ और देखते हैं इस पर कहाँ तक अमल होता है। बहुत सारे दोस्तों ने, जिनमें डॉक्टर्स भी हैं, प्रोफेसर्स भी हैं, तलब इल्म रहनुमा भी हैं, समाजी सियासी रहनुमा भी हैं, उन्होंने मुझे अप्रोच करके जो बसंत से मतलब जो बात मुझे कही, मैं उनका वो पॉइंट ऑफ व्यू भी आपके सामने रख रहा हूँ और अपना जो कबूतर के सर्वे है वो भी आपके सामने रख रहा हूँ। फैसला फिर भी आप नहीं करना है कि बसंत जो है किसी ज़माने में हमारे पंजाब की बिलखसूस सकाफ़त थी, और इसको देखा देखी दीगर सूबे भी बसंत की एक डेट सरकारी सतह पर रखते थे और लोग पतंगबाजी करके एंजॉय करते थे। लेकिन इसमें जब केमिकल डोर जो है, वो जब धात की डोर जब आई तो उसने सारी तबाही मचा दी। उससे लोगों के गले कटने लगे, बच्चों के गले कटने लगे, मोटरसाइकिल सवार या साइकिल सवार जो लोग हैं वो उनके गले कटते हैं कि बहुत सारी वारदातें हुई। मैं इसको वारदात इसलिए वाक़यात नहीं कहूँगा, वारदात कहूँगा, क्योंकि जो केमिकल डोर को पतंगबाजी के अंदर शामिल जिन लोगों ने किया, इन मुहर्रकात को देखना होगा और इस पर ही बात करना होगी। और कल रावलपिंडी में, कल जुम्मा है और कल रावलपिंडी में बसंत मनाई जा रही है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि उसके साथ ही ये जो हरीपुर है और इस्लामाबाद के चंद इलाके हैं ज़िया मस्जिद के करीब, वो भी एक इलाके जो लोकल हैं वो समझते हैं, वहाँ पर सरेआम डोर भी बिक रही है और साथ साथ
پتنگیں بھی بک رہی ہیں۔ اب تو جو پوائنٹ آیا ہے سامنے وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس ایپس ہیں، واٹس ایپ گروپس ہیں جن میں آپ پتنگ بھی منگوا سکتے ہیں اور ڈور بھی منگوا سکتے ہیں، لیکن اس بات کا تعین کرنا ہوگا کہ کیمیکل ڈور کس نے متعارف کرائی، اور ابھی تک جو کیمیکل ڈور ہے وہ کہاں بنتی ہے۔ کیا پولیس والوں کو یہ نہیں پتہ؟ پولیس والے یہ تو پتہ کرا لیتے ہیں کہ اس چھت پر پتنگ بازی ہو رہی ہے، یا یہ بچے جو پتنگ لوٹ رہے ہیں، یا یہ جو ہے چھت پر چڑھ کے تو پتنگ اڑا رہے ہیں، یہ پتہ کر لیتے ہیں۔ اور اختیار کی انتہا دیکھیں کہ ان کے پاس لمبی لمبی سیڑھیاں ہیں، وہ کسی کے گھر میں بھی چھت پہ بھی داخل ہو جاتے ہیں بغیر وارنٹ کے، بغیر پوچھے، بغیر دستک دیے، بغیر بتائے، اور ان کی چاندی ہو گئی ہے۔ پولیس والے ویسے باز نہیں آ رہے۔ راولپنڈی میں خاص طور پر میں آر پی او، سی پی او اور متعلقہ افسران کی بات کروں گا، یہ تو فون تک نہیں سنتے۔ ایس ایچ او صاحبان تو فون سننا گوارا اپنی توہین سمجھتے ہیں، جبکہ وہ پابند ہیں فون سننے کے۔ جب ان کے پاس موبائل سرکاری نمبر جو دیے گئے ہیں وہ سننے کے پابند ہیں، لیکن اس میں آپ دیکھ لیں کہ ایس ایچ او صادق آباد، اسی طرح سٹی، کئی اور ایس ایچ او ہیں، وہ تو فون سننا اپنی توہین سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ ایس ایچ او ہیں، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں، پولیس بے لگام ہو چکی ہے، اور ان کے لیے یہ رستہ کھل گیا ہے کہ وہ ڈور پتنگ اڑانے والوں کو 5,000 سے لے کر 40,000 روپے تک ریٹ ہے، اور ان کو تنگ کرنے کا بھی الگ ریٹ ہے، پھر اس کے بعد پرچہ دینے کا الگ ہے، اور اس طرح اپنی کارکردگی ان کے لیے ایک نئی راہ کھل گئی ہے کہ وہ پتنگ اڑانے والوں کے خلاف کارروائی کی آڑ میں بہت سارے پیسے بٹور رہے ہیں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ ایک جگہ پہ اسلام آباد میں آپ اجازت دے رہے ہیں، دیگر شہروں میں اجازت دے رہے ہیں پنجاب کے، اور باقی جگہوں پہ نہیں، تو یہ اس کی ترسیل جو ہے، کہاں سے یہ پتنگیں آتی ہیں اور کہاں سے یہ کیمیکل ڈور آپ کے گھروں تک پہنچتی ہیں؟ اگر یہ بات جو پولیس کا بنیادی کام ہے، اگر یہ بات وہ پکڑ لے تو پھر سارے معاملات ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ آپ بسنت کو سرکاری سطح پر بھی منا سکتے ہیں، جب تک پولیس والے دیانتداری سے اپنی ڈیوٹی نہیں دیں گے کہ وہ کیمیکل جو سے بنی ہوئی جو ڈور ہے، دھات ہے، یہ کوئی ایک کوئی پلاسٹک کی چیز تو نہیں ہے کہ بھئی ایک کمرے میں بیٹھ کے ہوگی، یہ بڑی بڑی لمبی اس کی دھات کی جو ہوتی ہیں، کیمیکل بلائے جاتے ہیں جس پہ ڈور بنتی ہے، اس کے بڑے بڑے لمبی لمبی لائنیں لگی ہوتی ہیں، وہاں سے وہ یہ بنتی ہیں۔ اگر آپ بنیاد کو پکڑیں گے، آپ اگر اس طرح کے کام کریں گے کہ بنیادی طور پر جو ڈور بنانے والے ہیں کیمیکل، ان کی پکڑ دکڑ کریں گے، تو پھر یہ اب اس کی ترسیل بند ہو جائے گی، تو پتنگ عام ڈور سے جب اڑائیں گے تو اس ثقافتی جو میلہ ہے اس سے سب انجوائے کر سکیں گے۔ اور پولیس کی جو راہ ہے، یہ پولیس والے خود ہی ڈور بھی مہیا کرتے ہیں کیمیکل، اور پتنگ کی ترسیل میں بھی سہولت کار بنتے ہیں، بیچنے والوں سے بھی پیسے لیتے ہیں، خریدنے والوں سے بھی لیتے ہیں، ڈور بنانے والوں سے بھی لیتے ہیں، ڈور بیچنے والوں سے بھی لیتے ہیں۔ ان کی تو چاندی ہوگی، اور پھر جب پکڑ دکڑ کرتے ہیں تو ان کو چھوڑنے کے پیسے الگ ہیں۔ تو موجیں ہی موجاں، پولیس کی موجیں ہی موجیں، لیکن حکومت کو یا ان اداروں کو جو حقیقی معنوں میں ملک پاکستان کے وفادار اور سچے طور پر اس کے ساتھ چلنے والے ہیں، وہ تفریح کا کوئی ایسا موقع ہاتھ سے نہ جانے دیں جس سے فرسٹریشن سے مارا یہ معاشرہ ہے وہ تفریح کو صحیح انجوائے کر سکے، لیکن قانون کے دائرے کے اندر۔ لیکن قانون بنانے والے جو ہیں، قانون پر عمل درآمد کرنے والے نوٹوں کے عوض بک جائیں تو پھر آپ انجوائے کیا کریں گے؟ سوال چھوڑے جا رہا ہوں، بات چھوڑے جا رہا ہوں، آپ بہتر منصف ہیں، اور ارباب اختیار جن تک یہ میری بات آواز پہنچے وہ اس کا نوٹس ضرور لیں۔ چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح کہوں گا، کہتا رہوں گا، جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے۔ کوشش کیجیے کہ کوئی آپ کی شکایت اللہ سے نہ لگا دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، اگر آپ کو میری بات، خبر، تبصرہ صحیح ٹھیک لگے تو ضرور۔ کل انشاءاللہ نئی خبروں اور نئی بات کے ساتھ حاضری ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔